बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर, वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन बल्कि इंतहाई अहम मालूमात और अहम खबरें आपके साथ। सूरत हाल इस वक्त बहुत ही दिलचस्प है और इमरान खान साहब जो कि जेल में मुक़य्यद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर्स सपोर्टर्स जो कि पूरे मुल्क में फैले हुए हैं, उन्होंने अपना एक हक़ राय दही इस्तेमाल किया, लेकिन उनके वोटों को चोरी किया गया और डकैती डाली गई उस पे, और ना सिर्फ डाका डाला गया बल्कि बहुत ही बड़े बुरे तरीके से, और उसको ठीक करने की भी कोशिश नहीं की जा रही। लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ ऐसी ऐसी गवाहियां आ रही हैं, ऐसे ऐसे सबूत आ रहे हैं, ऐसे ऐसे शवाहद आ रहे हैं कि इमरान खान को तो इत्मीनान हो ही रहा है, लेकिन पाकिस्तान के अवाम बहुत खुश हैं कि उन्होंने जो वोट डाला था वो वोट जाया नहीं गया, बल्कि वो वोट महफूज है और वोट की पर्ची में इतनी ताकत है कि वो जहां भी होगी, जिस डब्बे में भी होगी, वो बोलेगी और वो ताकत के जोर पर बोलेगी और बड़े बड़े ताकत के ईवानों को हिलाकर रख देगी। सूरत हाल इस वक्त ये है कि हर आए दिन, हर रोज, हर गुजरते हुए लम्हे एक नए कोई ना कोई नया जो है शहादत मिल रही है, नया सबूत मिल रहा है। अब कुछ और सबूत आ गए हैं। कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत अली चट्ठा, उन्होंने पहला धमाका किया, और पहला धमाका ऐसा ऐसा जोरदार धमाका था कि कोई संभल नहीं सके, और आफ्टर शॉक्स जो हैं वो अभी तक थमने नहीं पाए थे कि एक और जल्जला आ गया, सियासी जल्जला आ गया, और उसने और भी न सिर्फ और मजीद उसमें तक़वियत दी, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मौक़िफ़ की तायीद हुई, और दुनिया भर में जो इस वक्त एक शोर उठा हुआ था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीत चुकी है इलेक्शन, पाकिस्तान के अवाम ने फैसला सुना दिया है, लेकिन वो इलेक्शन चोरी किए जा रहे हैं और नताइज चोरी किए गए। अब सूरत हाल कुछ और भी आ गई है, और इस वक्त कोशिश की जा रही है कि किसी भी तरीके से इस बात को साबित करने की कोशिश की जाए कि कमिश्नर रावलपिंडी का कोई रोल नहीं था, और कमिश्नर का कोई रोल हो ही नहीं सकता। यहाँ तक कि कमर जमान कायरा, जो कि बहुत ही काबिल एहतराम है, उनको भेजा गया कि भाई आप जरा जाके जोर लगा के बताएं कि कमिश्नर का तो इलेक्टोरल प्रोसेस में कोई रोल होता ही नहीं। लेकिन इतनी दस्तावेजी सबूत आ चुके हैं, इतनी ऑडियोज आ चुकी हैं, इतनी वीडियोज आ चुकी हैं कि उसके बाद फिर हालात जो हैं वो बच्चे की जुबान पे आ गया है कि हुआ क्या था। अब पाकिस्तान में खबरों की तरफ मैं आपको बहुत ही अहम खबरें आपसे शेयर करनी है। कुछ और एविडेंस, कुछ और वीडियोज, धमाका खेज वीडियोज आई हैं, जिसके बाद ये समझ आती है कि पाकिस्तान का जो चोरी शुदा मैंडेट है वो वापस करना ही पड़ेगा, और वो पाकिस्तान का अवामी मैंडेट जो है वो उनको देना पड़ेगा जिनका है। और नून लीग, जिनको शरीफ फैमिली को, जिनको इक़्तिदार में लाने की कोशिश की जा रही है, उनके बारे में कुछ और चीजें सामने आ गई हैं। कैलबरी फोंट आपने सुना ही होगा। कैलबरी फोंट का पहले एक फोंट लेके आए अपने मौक़िफ़ के हक में। ऐसा फोंट ऐसे वक्त में इस्तेमाल किया गया जब वो अभी लॉन्च ही नहीं हुआ था और वो मार्केट में अवेलेबल ही नहीं था। तो कैलबरी फोंट में एक खत लाया गया था, एक दस्तावेज लाई गई थी। उसके बाद एक और आया था, वो आया था कतरी खत। कतरी खत के बाद अब कुछ और चीजें सामने आ रही हैं, वो मैं आपको दिखाने जा रहा हूं। और लेकिन पहले जरा हम देखते हैं कि कमिश्नर रावलपिंडी किस हालत में है। लियाकत अली चट्ठा साहब वो गायब हैं, वो लापता हैं। लापता इस सेंस में कि उन्हें पुलिस ने गिरफ्तार तो किया, लेकिन वो कहीं भी नजर नहीं आ रहे। अभी तक उनको किसी भी अदालत में पेश नहीं किया गया। इस वक्त तक किसी अदालत में उनको पेश नहीं किया गया। उनको किस हालत में रखा हुआ है, कहाँ रखा हुआ है, अभी तक कुछ पता नहीं है। और हमारी इत्तलात के मुताबिक उनको बयान बदलने पर मजबूर किया जा रहा है, उन पे तशद्दुद किया जा रहा है। तशद्दुद बहुत सारी शक्लों में होता है। इमरान रियाज खान हमारे सामने मौजूद हैं, उन पे किस तरह का तशद्दुद किया गया। अयाज अमीर साहब पे तशद्दुद किया गया, चौधरी गुलाम हुसैन साहब पे तशद्दुद किया गया। इस तरह के बहुत सारे तशद्दुद हैं। डॉक्टर शहबाज गिल पे किया गया, और
या आजम स्वाति साहब पे किया गया। तो कमिश्नर रावलपिंडी जो कि जिनको पुलिस ने अपनी तहवील में लिया था, उनको अभी तक किसी अदालत में पेश नहीं किया गया। किस हालत में है, उन्हें क्यों रखा हुआ है, और उनके खिलाफ अभी तक कोई केस रजिस्टर नहीं हुआ, अभी तक सोचा जा रहा है, और उनको झूठा साबित करने के लिए, उनका बयान बदलवाने के लिए कोशिशें की जा रही हैं, और उनके अजीजों रिश्तेदारों को उठाया जा रहा है, घरों पे छापे मारे जा रहे हैं। मैं ज़रा सूरत हाल से आपको आगाह करता हूं कि जनाब ये किस तरफ सिचुएशन जा रही है। इसके साथ साथ जो कुछ कमिश्नर रावलपिंडी ने कहा वो सारी की सारी बातें दुरुस्त साबित हुई, बल्कि उससे भी ज्यादा सबूत आ गए हैं, दस्तावेजी सबूत आ गए हैं, और बाकायदा तौर पे जो लाडले हैं वो रंगे हाथों पकड़े गए हैं, जो वोट चोरी कर रहे हैं, ठप्पे लगा रहे हैं, और पुराने वोट जलाए जा रहे हैं, असली वोट जलाए जा रहे हैं, जाली वोट तैयार किए जा रहे हैं। तो सबसे पहले तो कल ये हुआ जी कि गिरफ्तार जो कमिश्नर है रावलपिंडी, उनके प्राइवेट जो हैं सेक्रेटरी, उनके जो पीए कहलाते हैं, अशफाक अहमद तारड़, और उनके अलीपुर चट्ठा में वाक़ई घर है, वहां पे रेड किया गया, और गुजरांवाला CIA पुलिस गुजरांवाला ने ये काम किया, और रजी ताहिर साहब ने ये सारे का सारा रिपोर्ट भी किया और दाखिल हुई। और उसमें हुआ जी कि मिसेस अशफाक तारड़ ने बताया, मैं अभी आपको उसकी ऑडियो भी सुनवाता हूँ, वीडियो दिखाता हूँ बल्कि, कि बगैर वारंट के दरवाजे तोड़कर दाखिल हुई पुलिस, और अशफाक तारड़ के बरादर नस्बती को पुलिस ने साथ में लिया। अशफाक तारड़ के घर की मुकम्मल तलाशी ली गई, पुलिस ने घर के सारे मोबाइल फोन कब्जे में ले लिए, और वजीराबाद पुलिस ने जबरदस्ती घर में घुसकर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया। अब जरा मैं आपको जी कुछ चीजें दिखाता हूँ, पहले जरा वो देख लीजिए, फिर मैं आपको बताता हूँ कि कमिश्नर रावलपिंडी किस हाल में है, क्योंकि कमिश्नर रावलपिंडी ने वो काम कर दिया है कि जो इनके वहमो गुमान में भी नहीं था। कमिश्नर रावलपिंडी इस वक्त एक अहम तरीन ऐसा गवाह बन चुके हैं कि उनको झुटलाया नहीं जा सकता, और अब उनको तब्दील करवाने की कोशिश की जा रही है, वो नहीं हो रहा तब्दील, बयान उनका तब्दील नहीं हो रहा। पहले जरा आपको दिखाते हैं जी के जो फैमिली है, जो पीए अशफाक तारड़, उनके जो पीए थे, उनके सेक्रेटरी थे लियाकत चट्ठा साहब के, उनकी फैमिली क्या बता रही है, पहले जरा वो सुन लें। एक उन्होंने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस बताई, क्या जुल्म उनके खिलाफ किया गया, ये देखिएगा जी। मैं मिसेस अशफाक बात कर रही हूँ, जो कमिश्नर साहब लियाकत अली चट्ठा के साथ मेरे हस्बैंड एज अ प्राइवेट उनके साथ काम कर रहे थे, हालांकि उनका वो शोभा नहीं है, जिसकी वजह से, जिसकी बिना पे रात को पुलिस वालों ने मेरे घर में 12:30 बजे रेड की है। रेड उन्होंने किस तरीके से की है, मेरे दरवाजे पे आके नॉक करके कह रहे हैं कि बीबी दरवाजा खोले, हमारी बिल्ली आपके छत पे आई है, हमने वो लेनी है। मैंने दरवाजा नहीं खोला क्योंकि मैं अकेली अपनी माँ के साथ, जो मेरी मदर इन लॉ है उनके साथ, और अपने बच्चों के साथ अकेली घर में थी, इसलिए मैंने दरवाजा नहीं खोला। बाद में फिर उन्होंने दरवाजा नॉक किया, बीबी दरवाजा खोले, हमें आपसे काम है। उन्होंने ये नहीं बताया कि हम पुलिस वाले हैं या मैं इस सिलसिले में आए हैं। फिर उन्होंने मेरा दरवाजा नहीं खोला, उन्होंने मेरा दरवाजा काटा है, काट के तोड़ के डायरेक्ट मेरे कमरे में आ गए हैं, सारे मेरे कमरे की इधर उधर करके। ये बता रही हैं जी खातून, और ये बता रही हैं कि किस तरीके से ये आए हैं और आके उन्होंने दरवाज़ा तोड़ा है, और दरवाज़ा तोड़ के घर में दाखिल हुए हैं। और किस बहाने से दाखिल हुए हैं, वो कहते हैं कि जी आए हैं कि आपके घर में हमारी बिल्ली आई है, और जाहिर है उनको पता था कि बिल्ली शिल्ली की क्या होनी है और बिल्ली ने कहाँ से आना है, तो उनका दरवाजा तोड़ा गया, दरवाजा तोड़ के ये सब कुछ किया गया। जरा सुनिए मजीद क्या कहा उन्होंने। मैं मिसेस अशफाक बात कर रही हूँ, जो कमिश्नर साहब लियाकत अली चट्ठा के साथ मेरे हस्बैंड एज अ प्राइवेट उनके साथ काम कर रहे थे, हालांकि उनका वो शोभा नहीं है, जिसकी वजह से, जिसकी बिना पे रात को पुलिस वालों ने मेरे घर में 12:30 बजे रेड की है। रेड उन्होंने किस तरीके से की है, मेरे दरवाजे पे आके नॉक करके कह रहे हैं कि बीबी दरवाजा खोले, हमारी बिल्ली आपके छत पे आई है, हमने वो लेनी है। मैंने दरवाजा नहीं खोला क्योंकि मैं अकेली अपनी
माँ के साथ, जो मेरी मदर इन लॉ है उनके साथ, और अपने बच्चों के साथ के लिए घर में थी, इसलिए मैंने दरवाजा नहीं खोला। बाद में फिर उन्होंने दरवाजा नॉक किया, बीबी दरवाजा खोले, हमें आपसे काम है। उन्होंने ये नहीं बताया कि हम पुलिस वाले हैं या मैं इस सिलसिले में आए हैं। फिर उन्होंने मेरा दरवाजा नहीं खोला, उन्होंने मेरा दरवाजा काट के तोड़ के डायरेक्ट मेरे कमरे में आ गए हैं। सारी मेरे कमरे की इधर उधर करके, मेरे बच्चों को मेरे पास, छोटा मेरा बेटा मेरे पास सोया हुआ था, उन्होंने उसको वहां से खींच के तो मेरे से पीछे किया है। मेरी नीचे वाली हर चीज उन्होंने खोली है, ओपन की है, हर चीज की तलाशी ली है। यहाँ तक कि मेरे बैग में पैसे थे, 50,000 रुपया मेरे पास खर्चा था, वो भी उन्होंने मेरे बैग से निकाला। मेरे किचन की उन्होंने हर चीज की तलाशी ली है, फ्रिज तक। यहाँ तक मैंने उन्हें कहा कि अगर आपको भूख लगी है तो मैं आपको खाना बना देती हूँ, आप तलाशी ना लें, ये भी मैंने उनसे बोला है। फिर उन्होंने मेरे साथ वाले घर में, मेरे भाई के घर जाने, मैं ऊपर जाने लगे, कहने लगे कि मेरे बच्चा, एक बेटा मेरी एक बेटी ऊपर अपनी दादों के पास सोए हुए। तो उन्होंने कहा कि उनको बुलाओ, वो मेरे साथ ऊपर गए हैं। मेरे बच्चे को घसीट के सीढ़ियों से नीचे लेके आए, गन पॉइंट पे मुझे लेके गए हैं। मैं साथ वाले घर मुझे लेके गए हैं, मेरे भाई के घर में, वहां से उन्होंने मेरे भाई को भी लिया है। और इस वक्त वो मेरे लाहौर मेरे भाइयों के घर में बैठे हुए हैं। मेरे अब्बू जो है वो हार्ट पेशेंट है, बैटरी उनको डली हुई है, स्टड उनके डले हुए हैं। उनको महसूर क्यों घर में किया हुआ है? उनको क्या कसूर है? उनको इतना नहीं कह रहे कि वो 22 से उनको इतना नाश्ता ला दे, गैस का आपको भी पता, लोड शेडिंग गैस नहीं आ रही, उनका क्या कसूर है? उनके साथ ऐसा क्यों किया जा रहा है? या मेरे हस्बैंड का क्या कसूर है? एक उस कमिश्नर है, उसने एक वाले जुर्म की है, आपको वो उसने गिरफ्तारी भी दी है, तो फिर उनका क्या कसूर है? ये हमारा क्या कसूर था जिनके साथ बगैर लेडीज कांस्टेबल, बगैर वारंट के साथ वो मेरे घर में एंटर हुए हैं? हालांकि मेरे बच्चे छोटे हैं, मैं अपने छोटे बच्चों के साथ अकेली घर में रह रही हूँ। 18 लोग थे, जिनमें से 4 सिविल थे, 2 ने मास्क पहना हुआ था, बाकी सारे कांस्टेबल, वो वर्दी भी यूनिफॉर्म में थे, लेकिन इंतहाई घटिया किस्म के वो लोग थे। यहाँ तक कि उन्होंने मेरा कुरान पाक नहीं देखा कि हम उसको कैसे गिराने लगे हैं। उनको इतनी हड़पड़ा तफरी पड़ी हुई थी, उन्होंने मेरा कुरान पाक पकड़ के नीचे गिराया, बाद में मेरे बच्चों ने उठा के ऊपर रखा। उन्होंने मेरी जेठानी है जो उनको पकड़ के, उनको पीछे करके, उनके साथ वो मेरे साथ ऊपर आने लगे, पीछे पकड़ के उन्होंने उनके साथ पीछे कर दिए। ये किस तरह का कानून है? ये किस तरह के महापद जो हमारे टैक्स पे पाल रहे हैं? क्या है ये कानून है हमारे मुल्क का? जब एक बंदा वाले जुर्म कर रहा है कि मैंने ये जुर्म किया है, मैंने ये कर लिया, तो फिर दूसरों को क्यों तकलीफ दे रहे हैं? दूसरों का क्या इसमें कसूर है? क्या है हमारे पास जिस वजह से, जिस बिना पे नहीं उन्होंने मुझे ये बताया कि ये हमारे पास है वारंट है गिरफ्तारी का, जो हम आपके घर में रेड के लिए आए हैं, उन्होंने नहीं दिखाया। उनके पास लेडीज कांस्टेबल नहीं है। उनका मकसद क्या था कि मेरा दरवाजा काट के मेरा दरवाजा तोड़ना है। मेरे दोनों घर के उन्होंने दरवाजे तोड़े हैं, पता नहीं उनके पास क्या चीज थी। लोहे का मेरा गेट तो उन्होंने सारा तोड़ के वो डायरेक्टली सारा खोला और अंदर आ गया। हमें 3 घंटे वो मेरे घर में 3 बजे तक रहे हैं, 12:30 बजे से लेके 3 बजे तक वो मेरे घर रहे हैं। एंड पे वो मेरे भाई को साथ ले गए। उनका क्या कसूर था? वो एक मजदूर है, छोटी सी दुकान पे वो एक काम करते हैं, 20,000 उनकी मंथली पे है। क्या है उनके पास जिनको वो इस वक्त उन्होंने पकड़ के ले गए? यहाँ तक उन्होंने उनके कपड़े नहीं उन्होंने पहनने दिए, उनको धक्के मार के उनको लेके गए हैं। मेरी माँ का क्या कसूर है? उनको पकड़ के लेके जा रहे हैं जिनका ज़हनी तवाज़ुन ही ठीक नहीं है। जबरदस्ती मैंने उनको पकड़ा, उनको रखा है कि इनको कहाँ लेके जा रहे हैं, उनका ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं है। ये है सूरत हाल, ये है जनाब पुलिस गर्दी कह लें, आप इसको कुछ भी कह लें, जुल्म सितम कह लें। ये इतना ज्यादा जुल्म हो रहा है इस वक्त। और सर मसला क्या है कि कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत अली चट्टा साहब ने सारे के सारे जो करतूत थे, जो इलेक्शन चोरी किया गया था, वो सारे का सारा बयान कर दिया है। और अब उससे आगे आपको बताते हैं, क्योंकि लियाकत अली चट्टा साहब ने ये कहा था कि ये ठप्पे लगा के रिजल्ट तब्दील किए जा रहे हैं। उन्होंने कहा था कि ठप्पे लगा के रिजल्ट तब्दील किए जा रहे हैं। अब कुछ और इंकशाफात हुए हैं, और वो इंकशाफात हुए हैं जनाब कि बैलेट पेपर चोरी किए जा रहे हैं, यानी कि पुराने जो वोट कास्ट किए जा चुके हैं और जो गिनती हो चुकी है, जो सरकारी रिकॉर्ड है, बैग बोरियों में बंद जो सील्ड है, वहां से वो बैलेट पेपर जो कि होना चाहिए सरकारी रिकॉर्ड में, वो मिल रहे हैं। कोई कहीं जलाया जा रहा है, कोई कहीं जलाया जा रहा है। मैं आपको दिखा भी सकता हूं कि कहां कहां जला के फेंके जा रहे हैं, और लोग बता रहे हैं कि जनाब ये हमारे वोट हैं जो कि होने चाहिए, सरकार के पास रिकॉर्ड होना चाहिए,
اور ایک مخصوص مدت ہوتی ہے، اس کے بعد وہ ضائع کیا جاتا ہے، لیکن وہ پہلے ضائع کیے جا رہے ہیں. اور کیوں ضائع کیے جا رہے ہیں وہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کیوں ضائع کیے جا رہے ہیں، تاکہ یہ معاملہ کیا ہو رہا ہے. پہلے ذرا ایک فوٹیج دیکھ لیں، اس کے بعد آپ کو اندازہ ہو جائے گا. کھرل صاحب ہیں، بہت ہی مایہ ناز انہوں نے کام کیا ہے، اور کسی کو توقع نہیں تھی کہ یہ کام اس طریقے سے ہو جائے گا. انہوں نے ایک لاہور میں بیلٹ پیپر کی چھپائی ہو رہی ہے. ابھی تک بیلٹ پیپر چھاپے جا رہے ہیں، جو کہ چھاپے نہیں جا سکتے. صرف پرنٹنگ کارپوریشن، جو گورنمنٹ کا ہے پرنٹنگ کارپوریشن، وہاں سے بیلٹ پیپر چھاپے جاتے ہیں، اور وہ فوج کی نگرانی میں چھاپے جاتے ہیں، اور اتنے ہی چھاپے جاتے ہیں جتنے ضرورت ہوتی ہے، اور اس کے بعد یہ سلسلہ ہو جاتا ہے ختم. لیکن لاہور میں شہالمی میں پرائیویٹ پرنٹنگ پریس میں اور بیلٹ پیپر کی اشاعت ہو رہی ہے، اور بیلٹ پیپر بھی وہ جو 8 فروری کو الیکشن ہو چکے ہیں ان کی بیلٹ پیپرز کی مختلف حلقوں کی. ذرا دیکھیے کہ کھرل صاحب ہمیں کیا بتا رہے ہیں کہ NA-15 مانسیرا کے انہوں نے بیلٹ پیپر پرنٹنگ پریس سے پکڑے ہیں. پہلے ذرا وہ سن لیں. جی بالکل، میں اس ٹائم لکشمی چوک کے ایک پرنٹنگ پریس پہ موجود ہوں، جہاں سے ہمارے سوس نے بتایا کہ جناب یہاں پر 8 فروری کو جو الیکشن ہو گئے میں، جس میں نواز شریف صاحب مانسیرا والے سیٹ ہار گئے میں، اس کے بیلٹ پیپر جو ہیں وہ چھاپے جا رہے ہیں. ہم جب یہاں پر پہنچے تو یہ پرنٹنگ پریس کے حالات ہے جناب والا، یہ دیکھ لیجیے، ذرا کلوز دکھائیے. NA-15 مانسیرا، یہ شہزادہ محمد مستاسب خان صاحب جو جیتے ہیں، محمد نواز شریف صاحب جو یہاں سے الیکشن ہارے، اور یہ لکھ رہے ہیں کہ پیپر ہے کتنے ہیں، یہ دیکھتے جائیے. یہ سارے پیپر ہیں، اور یہ بیلٹ پیپر ہے، یہ سب کے سب بیلٹ پیپرز ہیں. ہم لوگ جب یہاں پہ آئے، وہ ڈیٹیلڈ ویڈیو جو ہے وہ بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں. جب ہم لوگ یہاں پر آئے، جو یہاں پر سٹاف تھا وہ تو کہنا ابھی سٹارٹ ہو گیا تھی، ہمیں تو بھی 2 گھنٹے پہلے آرڈر آیا اور ہم نے یہ چھاپنے شروع کر دیے. حالانکہ بیلٹ پیپر کوئی بھی پرنٹنگ پریس پاکستان کا سرکاری پرنٹنگ پریس کے علاوہ کوئی بھی پرنٹنگ پریس نہیں چھاپ سکتا. ٹپ آئی تھی، ٹپ کے اوپر کام کرتے یہاں پر پہنچے تو آگے جناب بالکل یہ دن دیہڑے یہاں پر میاں محمد نواز شریف صاحب جو الیکشن ہار چکے ہیں NA-15 مانسیرا کا، اس کا جناب والا یہاں پر بیلٹ پیپر چھاپے جا رہے ہیں. اور یہ آپ کی اور میری جمہوریت ہے. اور ابھی 15 پہ کال کر دی ہے، پولیس آتی ہے تو اس کے بعد دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. یہ ہے جناب 15 مانسیرا کے نواز شریف صاحب کا جو حلقہ جس میں وہ الیکشن ہار چکے ہیں، ان کے بیلٹ پیپر چھاپے جا رہے ہیں. کیوں چھاپے جا رہے ہیں یہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں، لیکن ایک اور نظارہ دیکھ لیں، پرنٹنگ پریس کا ہی ہے، اور کیا ہو رہا ہے، کیسے ہو رہا ہے، ذرا دیکھیے. یہ دیکھیں کیا چھاپ رہے ہو؟ کیا نام کیا آپ کا؟ کمال کیا بھائی؟ تاسا بھائی تاسا دکھائیں جی، یہ دکھائیں کیا بھائی کیمرہ اوپر کریں گے. NA-15 مانسیرا. اچھا جی، یہ جی بیلٹ پیپر ہے NA-15 مانسیرا کے. کون کون سے چھاپے ہیں؟ مفتی کفایت اللہ صاحب، محمد ہارون صاحب کا. باقی کا بیٹوں کی کٹو تو یہ پکڑیں گی، یہ پکڑیں گی. 15 کے بیلٹ پیپر سیدھے چھپ رہے ہیں. ابھی الیکشن ہو چکا ہے اور الیکشن بعد جناب کتنا بیلٹ پیپر جناب تمام لکشمی چوک جناب بس بیلٹ پیپر کاٹ لینے. ہاں جی جناب، اب دیکھو مستاسب خان جہاں سے نواز شریف صاحب ہار چکے ہیں، اور یہ نواز شریف صاحب NA-15 محمد نواز جمہوریت کا یہ عالم ہے. نواز شریف یہ ہے جناب صورتحال. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ کیوں فوکس کیا جا رہا ہے، یہ پیپر کیوں چھاپے جا رہے ہیں. کیونکہ الیکشن تو ہو گیا 8 فروری کو. اب 8 فروری کو الیکشن ہو گیا، نتیجے آ گئے، جعلی بھی آ گئے، اصلی والے بھی آ گئے، تو اب کیا مسئلہ ہے. تو یہ بہت بڑا راز ہے، اور بڑا راز چھوٹا سا راز نہیں، بہت کافی بڑا راز ہے. اس کے بارے میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ جناب یہ ماجرا کیا ہے. ہو یہ رہا ہے، صورتحال یہ ہے کہ مانسیرا کا نواز شریف صاحب کا جو حلقہ ہے، وہاں پہ پہلے ایک انتخابی عذرداری آئی، اور انتخابی عذرداری آنے کے بعد وہاں پہ کیپٹن صفدر صاحب لے کے آئے، اور جب وہ لے کے آئے تو وہ عدم پیروی کی بنیاد پہ خارج کر دی، کیونکہ ثبوت تھا نہیں، اور جب ثبوت نہیں تھا تو وہ خارج کر دی گئی. اور جب خارج کی گئی تو اس کے بعد یہ ہوا کہ دوبارہ
اس کو ریسٹور کیا گیا، اس کو دوبارہ ریسٹور کیا گیا ہے، اور ریسٹور کرنے کے بعد اب وہ دوبارہ ہیئرنگ کے لیے فکس ہے، اور یہ منگل کے دن جو ہے یہ ہیئرنگ ہے، اگلی منگل کو. اور NA-15 مانسرا کے بیلٹ پیپرز جو اس وقت ہم نے آپ کو دکھائے، اس کے بارے میں یہ اس لیے ہو رہی ہے کہ نواز شریف صاحب کے جو ووٹ، اب یہ بیلٹ پیپر جو آپ نے دیکھا پرائیویٹ پرنٹنگ پریس میں چھپ رہے ہیں، یہ کیا کریں گے؟ یہ یہی نہیں رہیں گے، ان کے اوپر ٹھپے لگائے جائیں گے، ٹھپے لگا کے شیر کے نشان پہ یہ مانسیرا پہنچائے جائیں گے. مانسیرا میں وہاں پہ بیگ تبدیل کیے جائیں گے. جو گستاخ خان صاحب کے، شہزادہ گستاخ صاحب کے جو ووٹ ہیں ان کو نکالا جائے گا، ان کو نکال کے باہر پھینکا جائے گا. ان ڈبوں میں یہ ووٹ ڈال دیے جائیں گے ٹھپے لگا کے شیر کے. اس کے بعد ہوگی گنتی چیلنج، کیونکہ اب ہوگا کہ جناب یہ دوبارہ گنتی کریں. جب دوبارہ گنتی کریں گے تو اندر سے جو ووٹ ہیں وہ نکلیں گے نواز شریف صاحب کے، اور پرانے ووٹ جو ہیں وہ تو جلا جلو دیے گئے ہیں، اور جلانے کے بعد ان کو دیا گیا پھینک. یہ ایسی وارداتیں اس وقت ہو رہی ہیں کہ آپ تصور بھی نہیں کر سکتے. اب جو انہوں نے کہا تھا جناب موصوف نے، لیاقت علی چٹھا صاحب نے، ان بیچاروں نے یہی کہا تھا کہ اس وقت بھی ٹھپے لگائے جا رہے ہیں، اس وقت بھی انہوں نے کہا تھا ٹھپے لگائے جا رہے ہیں، اور یہ سارے کا سارا نتیجہ خراب کیا جا رہا ہے. تو وہ بات سامنے آ چکی ہے، اور وہ ساری کی ساری یہ آپ نے جو میں نے آپ کو ویڈیوز دکھائیں، اور ان ویڈیوز کے بعد اب کوئی شک نہیں رہنا چاہیے کہ وہ ساری کی ساری حقیقتیں واضح ہو چکی ہیں کہ یہ کچھ ہو رہا ہے. اب یہ سارے معاملات اپنی جگہ. اب لیاقت علی چٹھا صاحب کی طرف واپس چلتے ہیں کہ وہ کس حالت میں ہیں. ان کا بھی میں نے آپ کو دکھا دیا. اب ان کے نہ صرف فیملیز کو بلکہ ان کے ملازمین کی فیملیز کو جہاں جہاں ہیں ان کو ہراساں کیا جا رہا ہے. ان کو کہا جا رہا ہے کہ آپ کوئی گواہی دے دیں، اور کیا گواہی ہوگی یہ تو اب اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں، یا جب سامنے آئے گا، جب ریڈی میڈ گواہی سامنے آ جائے گی تب پتہ چلے گا. لیکن فی الوقت یہ ہے جو ہمارے پاس اطلاعات ہیں وہ یہی ہیں کہ مان نہیں رہے. کون نہیں مان رہا؟ وہ نہیں مان رہے، جناب لیاقت چٹھا صاحب بھی نہیں مان رہے، اور کچھ ریٹرننگ افسر بھی غائب ہیں، اور جو ریٹرننگ افسر غائب ہیں وہ بھی نہیں مان رہے، اور یہ چیزیں چل رہی ہیں. نتیجہ تبدیل کرنے کی بھرپور کوشش کی جا رہی ہے. اب معاملہ کیا ہے؟ معاملہ یہ ہے جناب، اب جو رپورٹس ہو رہی ہیں، عالمی مالیاتی ادارے وہ بھی رپورٹ کر رہے ہیں، اور عالمی ذرائع ابلاغ بھی رپورٹ کر رہے ہیں، اور اس کے علاوہ اور کچھ چیزیں میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، وہ بھی آپ دیکھیں گے. مسئلہ اس طرف یہ ہے کہ PSL ہوا، کرکٹ ٹورنامنٹ چل رہا ہے، پاکستان سپر لیگ چل رہی ہے. اسٹیڈیم میں جاتے ہیں، افتتاحی تقریب ہوتی ہے تو اس میں عمران خان صاحب کے نعرے، اور ادروائز میچ چل رہا ہوتا ہے تو قیدی 804 کے نعرے. ان چیزوں کو بھی عالمی ذرائع ابلاغ رپورٹ کر رہے ہیں، اور وہ ان کو زج کر رہے ہیں، اور ہمارے حکمرانوں کو کہ جناب آپ نے واقعتاً الیکشن چوری کیا ہے، اور بہتر یہی ہوگا کہ یہ الیکشن جو چوری کیا ہے اس کو واپس کر دیا جائے. اب کچھ اور خبریں چلتے ہیں جی. یہ تو میں نے آپ کو مجموعی طور پہ بتا دیا کہ کیا کیا ثبوت ہمارے سامنے آ چکے ہیں، اور مزید کتنے ثبوت درکار ہیں. میرا خیال ہے کہ جتنے بھی اس وقت تک ثبوت آ چکے ہیں، اگر انہی کو ہی کمپائل کر لیا جائے اور انہی کو پیش کر دیا جائے تو آئی تھنک کہ اس کے بعد کوئی ضرورت نہیں رہے گی. اب یہ دیکھیں، اچھا ایک اور سنواتا ہوں جی میں آپ کو گفتگو، کہ آپ حیران ہوں گے کہ یہ ہیں پریزائڈنگ افسر ہیں گجرانوالہ NA-79 سے، اور یہ بھی ایک اور یعنی کہ سمبل بن گیا ہے. یہ پریزائڈنگ افسر ہیں، انہوں نے کیا کہا ہے کہ ان سے کیسی الیکشن ڈیوٹی لی گئی، وہ ذرا دیکھ لیں آپ کو. اس کے بعد آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ الیکشن ڈیوٹی یہ کیسی لی گئی ہے، اور اس کے بدلے میں کہا کیا جا رہا ہے. ایک میں آپ کو ذرا نکال کے دکھاتا ہوں جی، یہ ساری کی ساری گفتگو، یہ ساری کی ساری صورتحال. آپ حیران ہوں گے کہ کیا کیا ہو رہا ہے.
पहले जरा ये देखें जी, सिचुएशन इस वक्त बहुत ही दिलचस्प, बल्कि दिलचस्प से भी आगे गुजर चुकी है। एक और ही खबर दे दूं मैं साथ साथ कि आरपीओ रावलपिंडी जो हैं वो कहा जा रहा था कि वो छुट्टी पर गए हैं। वो छुट्टी उनकी कैसी है, ये एक बड़ी खबर है। आरपीओ रावलपिंडी बर्तानिया आई थिंक चले गए हैं वो, और उनके बारे में क्या कहा गया। तो अब पुलिस के अंदर की रिपोर्ट में आपको बता रहा हूं कि आरपीओ भी उसी प्रोजेक्ट का हिस्सा थे जिस प्रोजेक्ट का हिस्सा थे कमिश्नर रावलपिंडी, और आरपीओ को बराह रास्त हिदायत दे रहे थे आईजी पंजाब, और आईजी पंजाब कह रहे थे कि ये जो कुछ आपको कहा जा रहा है वो आपने करना है, और मुतालिका लोगों को, उनको भी लाडला कंपनी के हवाले किया हुआ था आरपीओ को। अब चूंकि कमिश्नर रावलपिंडी जो हैं वो आ चुके हैं, उन्होंने अब अगला नाम लेना था आरपीओ का, और ले दिया होगा उन्होंने आरपीओ का नाम ले दिया होगा कि मेरे साथ और भी कौन कौन से शरीक हैं। तो लिहाजा आरपीओ साहब ने गनीमत जाना, और छुट्टी आनन फानन पहले से मंजूर करवा के रखी हुई थी या बाद में करवाई, वो मंजूर हुई है और फौरन निकल गए हैं बाहर, ताकि ये जो मतला है ये साफ हो और ये इससे बचा जाए और बच के आगे बढ़ा जाए। तो ये चल रहा है सिचुएशन जी, और ये है मामला। अब आपको मैं एक और मंजर दिखा देता हूं कि क्या हो रहा है पीएसएल के दौरान, क्या हो रहा है वो भी जरा नजर। ये आ गया जनाब कैदी नंबर 804, तेरा यार मेरा यार, इस तरह की चीजें आ रही हैं। और एक और मैं आपको जो सुनवाना चाह रहा हूं वो है प्रिजाइडिंग अफसर हैं एक, उनका मैं स्टेटमेंट सुनवाना चाह रहा हूं। वो बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है, और वो प्रिजाइडिंग अफसर खुद बता रहे हैं कि मैंने कैसे ड्यूटी दी और किस तरीके से मुझसे ड्यूटी ली गई। वो कहते हैं कि आज के बाद मेरी तौबा कि मैं दोबारा ये ड्यूटी दूं, और मैं सजा बर्दाश्त कर लूंगा, लेकिन मैं ड्यूटी ऐसी नहीं दूंगा जैसी ड्यूटी इन्होंने मुझसे ली है। सिचुएशन आपको दोबारा बता देता हूं जनाब, प्रिजाइडिंग अफसर की ये ड्यूटी है। मुझे शॉर्ट मिल नहीं रहा, जरा शॉर्ट मिल जाए तो मैं आपको एग्जैक्ट आपको दिखा दूंगा। पहले जरा एक और देख लें, ये देखिए वोट कैसे जलाए जा रहे हैं। 40 के उम्मीदवार अब्दुल शकूर खान के वोट है जो आरओ दफ्तर की साइड पे जलाए हुए पड़े हुए हैं। वॉशरूम के पास, वॉशरूम की साइड पे बहुत सारे वोट सीधी तरह चले हुए पड़े हैं। ये ऊपर स्टैंप लगी हुई है, ये देखें, ये देखें, ये देखें जी, ये देखें लाइव ये लाइव चल रही है जी। इधर हमला भी है, ये वोट ये चले हुए पड़े हैं। हाथ नहीं लगाने, छोड़ दो जी। एक मिनट समझदारी बात छोड़ दो। कोई वोट भी सीजेदा नहीं, क्यों नहीं सीजेदा? दूसरों को पता उसी जी ये आप देख सकते हैं, ये साइन किए हुए हमारे वोट। चलो पीछे देखें, ये वोट यहाँ पे चले हुए पड़े हुए ये वोट हैं जो जलाए जा रहे हैं, और असली वोट जलाए जा रहे हैं, और जो जाली वोट हैं वो तैयार किए जा रहे हैं। इससे मेरा ख्याल है कि बड़े सबूत और कोई हो नहीं सकते जो कि इस वक्त दस्तयाब हैं।
اب پریزائڈنگ افسر کا اسٹیٹمنٹ آپ کو میں سنوا دیتا ہوں، وہ بھی ذرا سن لیں، اس کے بعد آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ ہمارے ہاں ووٹ کا کیا حشر کیا گیا ہے اور ووٹ کے ساتھ کیا سلوک کیا گیا. یہ آ گیا جی. 5 الیکشن آپ نے دیکھے ہیں، یہ کوئی 2024 جیسا بھی دیکھا نہیں، نہ آئندہ ایسا دیکھنا ہے. کیوں؟ یہ آپ کو بھی معلوم ہے، ٹھیک ہے. میں بس مختصر تھا اتنا آپ کو کہوں گا کہ میں گورنمنٹ سرونٹ ہوں. میں نے اس دفعہ ایک پولنگ اسٹیشن گجرانوالہ حلقہ NA-79 میں بطور پولنگ آفیسر ڈیوٹی کی ہے. جو میں ادھر کر کے آیا ہوں نا، اللہ وہ مجھ سے دوبارہ کبھی نہ کروائے. آپ یہ بہت بڑا بیان دے رہے ہیں. یہ ہو گیا بس، یہ جان میں نے اللہ کو دینی ہے. جو کچھ میں نے کیا ہے، جو کروایا گیا ہے، اللہ اس طرح کا کبھی دوبارہ موقع نہ آئے. لیکن کس نے کروایا؟ مجھے الیکشن میں ڈیوٹی نہ کرنا منظور ہوگا، لیکن میں دوبارہ اس طرح کی حرکت نہیں کروں. لیکن یہ حرکت ہوئی اس کے باوجود جس کے مقدر میں عزت لکھی تھی، اللہ نے اس کو دے دی ہے. وہ کوئی بھی ہو. آپ ایسے کسی پارٹی کے ساتھ منسلک ہیں؟ نہیں، میں کسی پارٹی کے ساتھ، گورنمنٹ سرونٹ کی پارٹی نہیں ہوتی بھائی. لیکن اتنا زیادہ آپ لوگوں کو مجبور کر دیا گیا، آخر کیا معاملہ کیا تھا؟ بات سنیں، مجبوری کی بات، اس کو مجبوری کہہ لیں، اس کو کوئی بھی آپ رنگ دے لیں، جو مرضی سمجھیں. ہمیں کسی کینڈیڈیٹ کی طرف سے، کسی ایڈمنسٹریشن کی طرف سے ہمیں پریشرائز نہیں کیا گیا. بدقسمتی سے جس پولنگ سٹیشن پہ میری ڈیوٹی تھی وہ ایک دیہی علاقہ تھا، ٹھیک ہے. آج کل جن کا زور چل رہا ہے انہی کا ہی چلا، اور ان کی منشا کے مطابق ہم ان کو رزلٹ دے کے آئے ہیں. بس بات ختم. نہ الفاظ ہیں اور نہ اس کے بعد کوئی بات ہے. نہ الفاظ ہیں اور نہ ہی اس کے بعد کوئی بات ہے. تو معاملات کچھ اسی طرح ہی ہیں جی، اور لیکن سمجھنے کی کوشش نہیں کی جا رہی اور کوئی سبق حاصل نہیں کیا جا رہا، اور ابھی بھی ضد ہے، اناد ہے، بغض ہے، انتقام ہے، اور آئین شکنی ہے، قانون شکنی ہے. اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. اور بڑے بڑے نام اس وقت سامنے آ رہے ہیں، اور بڑے بڑے ناموں میں چیف الیکشن کمشنر ہیں جو سامنے آ رہے ہیں. چیف جسٹس صاحب کا نام لیاقت علی چٹھا صاحب نے لے دیا، اور ابھی تک کوئی ٹس سے مس نہیں ہوا، بلکہ جو اب تک الیکشن کمیشن نے انکوائری کی ہے، الیکشن کمیشن کے جونیئر افسران، چیف الیکشن کمیشنر کے سامنے ظاہر ہے وہ جونیئر افسران ہیں. اب انہوں نے کیا کیا ہے کہ پہلی کمیٹی ہو چکی ہے، 3 دن کے اندر انہوں نے اس پہ مٹی ڈالنی ہے. یہ سارا کچھ جو ہوا ہے، لیاقت علی چٹھا صاحب نے جو ایک راز فاش کیا ہے، اس پہ انہوں نے ڈالنی ہے مٹی، اور مٹی ڈالنے کے لیے ضابطے کی کاروائی پوری کی جا رہی ہے. ضابطے کی کاروائی اس طرح پوری کی جا رہی ہے کہ اب تمام ROs کو اور DROs کے بیانات قلم بند کیے جائیں گے راولپنڈی ڈویژن کے، اور ان کو ظاہر ہے وہ بیچارے کہاں جائیں گے. کوئی ہو، شاید ایک آدھ ہو جو کہ اپنی آواز بلند کر سکے، لیکن ایک جو تلا گنگ کے RO ہیں اور وہ دستیاب نہیں ہیں. وہ میں نے پچھلے ولاگ میں بتایا تھا، اور دوبارہ میں کنفرم کیا کہ ان کا فون بند مل رہا ہے، اور وہ کہاں ہیں ابھی تک کچھ پتہ نہیں ہے. اور وہ خود اپنی مرضی سے روپوش ہو گئے ہیں یا ان کو روپوش کیا گیا ہے، یہ ابھی تک معمہ بنا ہوا ہے. کیونکہ کل جو پریس کانفرنس ہوئی تھی، پریس کانفرنس نہیں بلکہ یوں کہنا چاہیے طوطا مینا کی کہانی سنائی، ایک بلا کے کیمرے کے سامنے ریکارڈ کروا کے، اس میں آپ کو چکوال کے بھی نظر آئے، جہلم کے بھی نظر آئے، اور اٹک کے بھی نظر آئے ڈپٹی کمشنر، اور پنڈی کے بھی نظر آئے، لیکن ان میں کوئی مسنگ تھا تو وہ تلا گنگ کے جو ہے وہ نہیں تھے آفیسر، اور ان کی جگہ پہ چکوال نے نمائندگی کی اور وہ بتا کے گئے. جبکہ اور بھی بہت سارے ریٹرننگ افسر ایسے ہیں جو کہ یہ کام کرنا نہیں چاہتے اور نہیں کر رہے، لیکن اس کا دوبارہ جو الٹرنیٹ حل نکالا ہے وہ میں آپ کو دکھا چکا ہوں کہ پرنٹنگ پریس سے باقاعدہ طور پہ، یہ تو صرف ایک نمونے کا پکڑا گیا پرنٹنگ پریس، اور پتہ نہیں کتنے پرنٹنگ پریس ہیں، کتنے بیلٹ پیپر چھاپے جا رہے ہیں. یہ سارے چھاپے اس لیے جا رہے ہیں کہ معاملہ کچھ یوں ہے. میں آپ کو اسٹریٹجی، طریقہ واردات بتا دیتا ہوں کہ یہ سارے کے سارے طریقہ کیا ہے. ایک دفعہ رزلٹ اناؤنس ہو گیا، اب الیکشن کمیشن کے پاس کیس جائے گا، الیکشن کمیشن درخواست ریجیکٹ کرے گا، پھر الیکشن ٹریبیونل، ہائی کورٹس میں جائیں گے، وہاں پہ اگر فیصلہ حق میں آتا ہے تب بھی، خلاف آتا ہے تب بھی، وہ سپریم کورٹ میں چیلنج ہو جائے گا، اور پھر کہا جائے گا کہ اچھا جی ٹھیک ہے دوبارہ گنتی کرتے ہیں.
دوبارہ بیگ کھول لیں، ان کا فورینسک کروائیں، اور وہاں پہ جب فورینسک کروانے کے لیے بیگ کھولے جائیں گے اور ووٹوں کا آڈٹ کیا جائے گا تو وہاں پہ سارے ووٹ جو ہیں وہ پرائیویٹ امیدوار جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے تھے وہ بیلٹ پیپر غائب کر دیے جائیں گے. ان کی جگہ پہ فریش بیلٹ پیپر یہ جو چھاپ رہے ہیں پرائیویٹ پرنٹنگ پریس سے چھپ رہے ہیں یہ سارے کے سارے یہ ان بیگوں میں ڈال دیے جائیں گے. ہر حلقے کا بیلٹ پیپر چھپ رہا ہے اور چھاپ کے اس پہ ٹھپے لگائے جا رہے ہیں، ٹھپے لگا کے جعلی ووٹوں سے بیگ بھرے جا رہے ہیں، اصلی ووٹوں سے بیگ خالی کیے جا رہے ہیں. یہ سال بعد ہو جائے گا، یہ 2 سال بعد ہو جائے گا، یا 3 سال بعد ہو جائے گا. یہ اسی طرح کہتے ہیں چلتا رہے گا اور گیو اینڈ ٹیکس ہوتا ہے. اور فرد واحد اپنی جگہ پہ مطمئن اور شریف خاندان اپنی جگہ پہ مطمئن. یہ تو ہے ان کا پلان، لیکن یہ پلان کامیاب ہوگا یا پھر اللہ تعالیٰ کا پلان کامیاب ہوگا؟ اصل مسئلہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا ہی پلان کامیاب ہوگا، اور ابھی بھی اللہ تعالیٰ کا ہی پلان کامیاب ہوتا جا رہا ہے. اب تک انہوں نے جتنی بھی کوششیں کی ہیں وہ ساری کی ساری کوششیں ناکارہ ہوئی ہیں، ناکام ثابت ہوئی ہیں. اور جتنا یہ آسان سمجھتے تھے الیکشن چوری کرنا اتنا ہی اب مشکل ہوتا جا رہا ہے. آنے والے دنوں میں کافی کچھ ہوگا. آج پہلا دن ہے منڈے، اور چھٹیاں ختم ہو چکی ہیں، ورکنگ ڈے شروع ہو چکا ہے. اس ہفتے بھی آپ کو بہت بڑی بڑی خبریں ملیں گی. میں اگین کہہ رہا ہوں کہ بہت سارے افسروں کی جو ہیں وہ نیندیں حرام ہوں گی، اور بہت سارے افسروں کے ضمیر جاگیں گے. اور یہ ضمیر کون جگا رہا ہے؟ میں آپ کو اصل پریشر جو ہے وہ گھروں میں ہے، وہ بچوں کا پریشر ہے، وہ بہنوں کا پریشر ہے، وہ ماؤں کا پریشر ہے، وہ بیگم کا پریشر ہے. وہ جب جا کے یہ کرائم کر کے گھر واپس جاتے ہیں، وہ افسران خواہ وہ وردی میں ہیں یا بغیر وردی کے، وہ جب جاتے ہیں خواہ وہ کسی بھی رنگ کی وردی میں ہیں، وہ جب جاتے ہیں واپس اپنے گھروں میں ڈیوٹی دے کے، تو گھروں میں سوال اٹھ رہا ہے کہ والد محترم، بھائی صاحب، شوہر صاحب، یہ آپ کر کیا رہے ہیں؟ اس قوم کے ساتھ کیا جرم کر رہے ہیں، کیا ظلم کر رہے ہیں، اور بڑے بڑے جرائم کر رہے ہیں. اس لیے یہ جو کمشنر راولپنڈی بولے ہیں وہ ایویں نہیں بول پڑے. ان پہ بھی وہ قرآن مجید میں ہے کہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، کہ اللہ تعالیٰ بھی کسی کے نفس پر اتنا بوجھ نہیں ڈالتا کہ جتنا وہ برداشت نہ کر سکے، اتنا ہی بوجھ اللہ تعالیٰ ڈالتا ہے جتنا وہ برداشت کرتے ہیں. تو اسی لیے یہ سب کچھ ہے. اب جب آپ زیادہ بوجھ ڈالیں گے تو پھر ضمیر اندر سے آواز بھی اٹھاتا ہے، ملامت بھی کرتا ہے. تو یہ سب کچھ ہو رہا ہے، تو دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. یہ ہفتہ کافی امپورٹنٹ ہے کیونکہ زبردستی کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی بھی طریقے سے حکومت بس جلدی جلدی بنا دی جائے، شریف خاندان کو اقتدار کے ایوان میں پہنچا دیا جائے اور ان کے حوالے اقتدار دیا جائے، تاکہ جو لندن اکارڈ ہے، لندن معاہدہ ہے، اس پہ عمل درآمد ہو اور جان میں جان آئے. اور جو ایک 2 فیملیز کے درمیان میں کہوں گا ایک ہوا ہے، انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے، میمورنڈم سائن ہوا ہے، اس پہ عمل درآمد جاری ہے. اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.